یا आपने कभी अपनी जिंदगी के चैलेंजेस से मगलूब महसूस किया है? शायद आप किसी ऐसी सूरत हाल का सामना कर रहे हैं जो बज़ाहिर नाकाबिले हल लगती है। अगर ऐसा है तो आप अकेले नहीं हैं। बनी इसराइल को भी उस वक्त नाकाबिले यकीन मुश्किलात का सामना था जब वो सरजमीन मऊद में दाखिल हो रहे थे। लेकिन उनकी कहानी, जो यीशु 10 की आयत 29 से लेकर बाब 12 की आयत 24 तक बयान की गई है, आज हमारी रूहानी जंगों के लिए एक ताकतवर सबक फराहम करती है। हमारी बुनियादी सच्चाई ये है, खुदा की वफादारी, हमारी फर्माबरदारी और उसका कामिल वक्त मिलकर हमारी ज़िंदगी में फतह लाते हैं, जैसे कि उन्होंने कदीम बनी इसराइल के लिए किया था। जब हम इस इबारत में गहराई से जाएंगे तो ये याद रखना ज़रूरी है कि अगरचे ये जिस्मानी जंगें थी, लेकिन ये हमारे लिए रूहानी सच्चाइयों की नुमाइंदगी करती है। अफिसियों 6:12 हमें याद दिलाता है कि हमारी जिदोजहद गोश्त और खून के खिलाफ नहीं, बल्कि हुक्मरानों और इख्तियार रखने वालों के खिलाफ है। इख्तियार रखने वालों, इस तारीख दुनिया की ताकतों और आसमानी मकामात में बदी की रूहानी कुव्वतों के खिलाफ है। तो आइए इसराइल की कनान पर फतह से हासिल होने वाले रूहानी असबाब को समझते हैं। सबसे पहले हम खुदा की अपने वादों के साथ गैर मुतज़लज़ल वफादारी को देखते हैं। यीशु 11:23 ऐलान करता है, बस यीशु ने सारी ज़मीन ले ली, जैसा कि खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था, और उसने इसे इसराइल को मीरास के तौर पर दे दिया। उनके कबायली तकसीम के मुताबिक यह खुदा के अब्राहम से किए गए वादे की तकमील है, जो सदियों पहले किया गया था, और यह हमें दिखाता है कि खुदा हमेशा अपना वादा पूरा करता है, चाहे जितना भी वक्त लगे। क्या आपकी ज़िंदगी में ऐसे वादे हैं जो खुदा ने किए हैं लेकिन वो ताख़ीर का शिकार लगते हैं? हौसला रखें, खुदा का वक्त कामिल है और उसके वादे यकीनी है। जिस तरह वो इसराइल के साथ वफादार था, वो आपके साथ भी वफादार रहेगा। दूसरा, हम इताअत की अहमियत को देखते हैं। इन अबवाब में हम बार बार ऐसे जुमले देखते हैं जैसे खुदावंद ने हुक्म दिया। ये अल्फाज बार बार दोहराए गए हैं। यीशु 11:15 इस पर जोर देता है, जैसे खुदावंद ने अपने खादिम मूसा को हुक्म दिया, वैसे ही मूसा ने यीशु को हुक्म दिया, और यीशु ने इसे पूरा किया। इसने उनमें से कुछ भी अधूरा न छोड़ा जो खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था। बनी इसराइल की कामयाबी बराह रास्त उनकी खुदा के अहकामात की इताअत से जुड़ी हुई थी। अब ये एक सवाल पैदा करता है, क्या आपकी जिंदगी में ऐसे शोबे हैं जहां आप खुदा की मुकम्मल इताअत करने में हिचकिचा रहे हैं? याद रखें, जुज़वी इताअत भी नाफरमानी के ज़ुमरे में आती है। हमारी रूहानी जंगों में कामयाबी का इन्हिसार इस बात पर है कि हम खुदा की हिदायत को मुकम्मल तौर पर मानने के लिए कितने तैयार हैं। तीसरा, हम देखते हैं कि फतह के दौरान खुदा की माफ़ौक़ अलफ़ितरत मदद मौजूद थी। चाहे वो हिकमत अमली की रहनुमाई हो या मुजिज़ाना मुदाखलत। क्या आपको बाब 10 में सूरज के रुक जाने का वाक़या याद है? खुदा ने बनी इसराइल को फतह के लिए हर वो चीज़ फराहम की जिसकी उन्हें ज़रूरत थी। जो भी जंग आप लड़ रहे हैं, खुदा ने पहले ही वो मदद मुहैया कर दी है जिसकी आपको ज़रूरत है। आपका काम सिर्फ भरोसा करना और इताअत करना है। और आखिर में हम देखते हैं कि खुदा का वक्त हमेशा कामिल होता है। यीशु 11:18 में लिखा है कि यीशु ने इन तमाम बादशाहों के खिलाफ तवील अरसे तक जंग की। ये फतह एक रात में हासिल नहीं हुई थी। इसमें कई सालों की मुसलसल मेहनत लगी। ये हमें याद दिलाता है कि खुदा का मंसूबा अक्सर आहिस्ता आहिस्ता पूरा होता है, और उसके लिए हमारे सब्र और इस्तिकामत की ज़रूरत होती है। हमारी फौरी तस्कीम की सकाफत में जब चीज़ें जल्दी नहीं बदलती हैं तो मायूस होना आसान होता है। खुदा का वक्त हमेशा कामिल होता है।
کیا آپ ایمان میں ثابت قدم رہنے کے لیے تیار ہیں، چاہے فتح حاصل ہونے میں دیر ہی کیوں نہ ہو؟ آج میں یہاں اپنی دادی کی مسلسل دعاؤں کے جواب کی وجہ سے ہوں۔ دیکھیں، میں نے اپنے والد کی طرف سے اپنے دادا دادی کو کبھی نہیں دیکھا۔ وہ میری پیدائش سے پہلے وفات پا گئے۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ یسوع سے محبت کرتے تھے، کیونکہ ہمارے گھر میں روحانی باتیں نہیں ہوتی۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ یسوع سے بہت محبت کرتے تھے۔ میری دادی دعا کی ایک عظیم عورت تھیں۔ ان کے بارے میں جو واحد تحریر میں نے دیکھی وہ ان کی دعائیہ زندگی کے بارے میں تھی۔ وہ ایک غریب عورت تھیں جو ملک کے ایک بہت دیہی علاقے میں رہتی تھیں، لیکن ان کے پاس جنگل میں ایک جگہ تھی جہاں وہ خدا کا قرب حاصل کرنے جاتی تھیں۔ وہ اپنے بچوں کے لیے خدا سے فریاد کرتی تھیں۔ جب میرے والد کو دوسری جنگ عظیم میں لڑنے کے لیے بھیجا گیا تو میں نے سوچا کہ وہ کیا محسوس کرتی ہوں گی۔ میرے والد خدا کے ساتھ نہیں چل رہے تھے۔ دادی دل کے مرض سے وفات پا گئیں اس سے پہلے کہ والد واپس آتے۔ جب میں نے ان کے بارے میں جانا تو سوچا کہ وہ کیسا محسوس کرتی ہوں گی۔ کیا وہ مایوس تھیں؟ کیا وہ شکست خوردہ حالت میں دنیا سے رخصت ہوئیں؟ پھر خدا نے مجھ سے کلام کیا۔ وہ دیکھے بغیر دنیا سے رخصت ہوئیں، لیکن ایمان کے ساتھ۔ لیکن ان کی وفات کے 23 سال بعد ان کا پوتا ایک چرچ میں گیا اور خوشخبری سنی۔ روح القدس نے مجھے قائل کیا کہ مجھے یسوع کی ضرورت ہے اور میں نے اپنی زندگی اس کے سپرد کر دی۔ میرے یسوع کے پاس آنے کے نتیجے میں میرے والد نے بھی اپنا دل یسوع کو دے دیا۔ 2 سال بعد وہ مسیح کے پاس آ گئے۔ اس میں 25 سال لگے، لیکن خدا نے میری دادی کی دعاؤں کا جواب دیا اور ان کے بیٹے کو نجات دی۔ لیکن صرف یہی نہیں، خدا نے اس پوتے کو بھی نجات دی جس سے وہ کبھی نہیں ملے تھیں۔ انہوں نے آخر تک دعا میں ثابت قدمی دکھائی اور خدا نے برکت دی اور جواب دیا۔ میں آپ کو یہ کہانی اس لیے سنا رہا ہوں کیونکہ میں ثابت قدم دعا کا نتیجہ ہوں۔ اس تجربے نے مجھے وہی اسباق سکھائے جو ہم یشوع کی کنعان کی فتح میں دیکھتے ہیں۔ خدا اپنے وعدوں کا وفادار ہے۔ ہماری فرمانبرداری اہمیت رکھتی ہے۔ اس کا وقت کامل ہے اور اس کی فراہمی ہمیشہ کافی ہوتی ہے۔ تو آج آپ کس جنگ کا سامنا کر رہے ہیں؟ آپ کے سامنے کون سا رو کھڑا ہے جو ناقابل تسخیر لگتا ہے؟ اسرائیل کی فتح سے ملنے والے اسباق کو یاد رکھیں۔ پہلا، خدا کی اپنے وعدوں کے ساتھ وفاداری پر بھروسہ رکھیں۔ دوسرا، اس کی ہدایات پر مکمل طور پر عمل کریں، چاہے وہ بظاہر بے معنی لگیں۔ تیسرا، خدا کی فراہمی کو دیکھیں، یہ جانتے ہوئے کہ وہ آپ کی فتح کے لیے تمام ضروریات پوری کرے گا۔ چوتھا، ایمان میں ثابت قدم رہیں، یہ جانتے ہوئے کہ خدا کا وقت کامل ہے۔ جب آپ ان اصولوں کو اپنائیں گے تو آپ پائیں گے کہ وہی خدا جس نے اسرائیل کو فتح دلائی آج بھی آپ کے لیے لڑ رہا ہے۔ آپ کا روح ایک دن میں نہیں گرے گا، لیکن ایمان، فرمانبرداری اور ثابت قدمی کے ساتھ آپ فتح دیکھیں گے۔ کیونکہ ہمارا خدا وفادار ہے اور اس میں ہم فتح مند سے بڑھ کر ہیں۔